अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वाफियत होंगे। बहुत सारे मैसेजेस मेरी नज़र से गुजरे। राज साहब हुण की कहंदे हो? राज साहब हुण भी कुछ नहीं कहंदे हैं, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। मैं सिर्फ इतनी बात करना चाहूँगा कि मैं अपने ज़राए की बात करना चाहूँगा। मैं किसी माजे साजे की बात नहीं करूँगा। जितना एक मैं जानता हूँ वो तमाम अहबाब जो ये सारी गुफ्तगू कर रहे हैं और जिनको ग्रिप है, वो काइंडली ज़रा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग हुई थी उसका जो एलामिया जारी हुआ था, ज़रा उसको तसल्ली से पढ़ लें और उसको बल्कि इस ग्रुप में भी शेयर कर दें ताकि बाकियों को भी आगाही हो जाएगी कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने क्या एलामिया जारी किया था। वो ख़त देख के, मैं रिपीट करूँगा, वो ख़त यूज़ किया गया, जबकि ग्राउंड रियलिटी ये है दैट वाज अ टेलीग्राम और उसमें फॉर्जरी की गई, यानी कि उसको उसमें रद्द-बदल किया गया। फिर वो एक बयानिया तैयार किया गया और वो फिर एक उसको ख़त बना के तो उसको लहराया गया और उसको बैरूनी साजिश करार दिया गया। और बैरूनी साजिश भी उस मुल्क के ऊपर मलबा डाला गया कि जिसके दौरे के बाद ये बयान दिया गया था कि जी मुझे तो यूं लग रहा है जैसे मैं एक मरतबा फिर वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ। बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग के बाद जिसमें तमाम सर्विसेज चीफ्स मौजूद थे, उसके बाद की कल की जिसे कहते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बाजवा साहब की अगर आप स्पीच को गौर से सुन लें, उन्होंने क्या कहा? क्या उन्होंने उस चीज़ को एंडोर्स किया? कौमी सलामती की सबसे बड़ी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपको भी पता है कि वो पाकिस्तान आर्मी पे है। उनकी क्या स्टेटमेंट थी कि अमेरिका के साथ हमारे रिलेशंस ऑलरेडी बहुत अच्छे हैं और हम इनको मज़ीद बढ़ाना चाहते हैं। अगर ऐसा होता तो अब तक सफारती लिहाज से अमेरिकन एम्बेसडर को बुलाया जाता, जो जिस तरीके से मिठी प्लीत की जाती है, जो एक सफारती तरीकाकार है, उसकी मिठी प्लीत की जाती, एहतजाज किया जाता। कोई एक चीज़ नज़र आई। और रही बात कि खान साहब का ये कहना कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, मैं उनकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ। वाक़ई उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उन्होंने तो चुप करके चले जाना है। भुगतना किसने है, इसके असरात किसके ऊपर पड़ने हैं? पाकिस्तानी अवाम पे पड़ने हैं। सिर्फ़ अगर इतनी बात पे गौर कर लें कि जो उन्होंने कहा था पंखे से लटक जाऊँगा, भीख नहीं माँगूँगा, आईएमएफ नहीं जाऊँगा। बाद में उन्होंने इस चीज़ का एतराफ़ किया कि मुझे बहुत जल्द, बहुत पहले जिसे कहते हैं कि वो चले जाना चाहिए था आईएमएफ में। क्योंकि अगर पहले चले जाते तो जो सूद की अदायगियों का जो साइकिल था वो 1500 अरब से 300 अरब पे ना चला, सॉरी 3000 अरब पे ना जाता। बड़ी एक सिंपल सी बात है। डिले किसने किया? खान साहब ने। भुगत कौन रहा है? कौम भुगत रही। ये उनकी बात बिल्कुल ठीक है। उनकी ज़ात को ना पहले कोई फ़र्क पड़ा, ना अब कोई फ़र्क पड़ा, ना आइंदा कोई फ़र्क पड़ेगा। अब इस तरह के बयानिए तैयार करके तो भुगतना किसने है? कौम ने भुगतना है, इंटरनली भी भुगतना है और इंटरनेशनली भी भुगतना है। आगे चलते हैं। आज जो कुछ असेंबली में हुआ, क्वेश्चन इज़ दिस कि सेक्शन 5 क्या आज के एजेंडे में शामिल थी, जिसके तहत रूलिंग दी गई? इट मीन्स कि पाकिस्तान में मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर्स जो है, उनको तो देखा गया कि वो कहते थे, "ये क्या है आईन और कानून, ये तो कागज़ का टुकड़ा है।" आज वो हिस्ट्री रिपीट की गई। वन थिंग सबसे डेंजरस जो बात इस वक्त हो गई है वो क्या हो गई? याद करें कि लास्ट इलेक्शन में ओवरऑल जो वोट पड़े थे वो तकरीबन कोई 5 करोड़ और 40 लाख वोट थे। डाटा उठा के देख लें।
اس میں سے پی ٹی آئی کو جو ووٹ ملے تھے وہ 1,70,00,000 تھے. آج اسپیکر کی رولنگ کیا ہے کہ بیرونی سازش ہے, یہ سارے کے سارے غدار ہیں بھائی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی اپوزیشن پارٹیاں اور وہ جو 3.5 کروڑ ووٹرز ہیں, اب ماشاءاللہ وہ غدار وطن ہیں. ہم کہاں جا رہے ہیں؟ اگر الیکشن ہی کروانا ہے نا, مقصد الیکشن ہے, تو انارکی پھیلا کے. کین یو امیجن اگر ان حالات میں واقعی اگر الیکشنز ہو جاتے ہیں تو عالم کیا ہوگا؟ مجھے صرف اتنی بات سمجھ میں آتی, قطع نظر اس کے کہ کیا ہوا ان 3.5 سالوں میں, انہوں نے کچھ کیا نہیں کیا, کیا ہے یا کیا نہیں. رب تعالیٰ کو تکبر پسند نہیں. بس پی ٹی آئی کے جو تو واقعی پڑھے لکھے لوگ ہیں, جن میں کوئی خوف خدا نام کی چیز ہے, وہ اس چیز کو ایڈمٹ کرتے ہیں کہ اس کے بڑے بول اس کے سامنے آئے, تھرو آؤٹ آئے, پہلے دن سے لے کے آج دن تک. چونکہ اقتدار میں آنے سے پہلے کی اس کی جتنی آپ ویڈیوز نکال کے دیکھیں گے, اقتدار میں آنے کے بعد آپ نے اس شخص کو 100% اس کے مخالف پایا. رب نے اس سے ہر وہ کام کروایا جس کے لیے اس نے ملبہ پریویس گورنمنٹس پہ ڈالی تھے. اور آج کیا ہو رہا ہے؟ وہی شخص تھا نا کہ صرف 100 بندہ باہر نکل کے کہہ دے گو نیازی گو, مجھ میں غیرت نام کی ہوئی کوئی چیز ہوئی تو میں گھر چلا جاؤں گا. آج یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ تو یہ صرف مکافات عمل ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے. صرف میں, آپ, ہم سب پاکستانی ہیں. اس وقت جس کے دل میں پاکستان کا درد ہوگا وہ پاکستان کے لیے سوچے گا, وہ چسکے نہیں لے گا, وہ گراؤنڈ ریئلٹیز کو سامنے دیکھے گا کہ ہم کہاں جا رہے ہیں, یہ قوم کو کس دلدل میں دھکیل دیا گیا ہے. اور بہرحال ابھی چونکہ یہ پارٹی شروع ہوئی ہے, دیکھتے ہیں کہ اس کا انجام کیا ہوتا ہے. بہت سے لوگ ایکسپوز ہو گئے, بہت سی چیزیں ایکسپوز ہو گئیں, اور اب بھی اگر ان کو پازیٹیولی قانون اور آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے اگر چیزوں کو نہ سمیٹا گیا تو پھر ہم صرف دعا ہی کر سکتے ہیں کہ جو پچھلے جب سے پاکستان بنا آج دن تک جو کھلواڑ کھیلا جاتا رہا آئین اور قانون کے ساتھ, وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کھلواڑ آگے بھی کھیلا جائے گا. ہم آلریڈی بہت پیچھے جا چکے ہیں, اور اگر اس طریقے کا کھلواڑ اب کھیلا گیا تو لکھ کے رکھ لیں, ہم کم از کم 20 سال اور مزید پیچھے چلے جائیں گے. باقی انشاءاللہ افطاری کے بعد کوئی فردر اگر کوئی بات ہوئی تو میں ضرور کروں گا. تھینک یو ویری مچ. اور ہاں, آخری بات ایک اور بھی مجھے یاد آ گئی, وہ اکثر وہ پوچھتے ہوتے ہیں, سبدار صاحب کے سنجیاں ہو گئی گلیاں دے وچ مرزا یار پھرے. آج جتنا سینیریو بنایا گیا, وہ بھی خدا کے بندو, آج ایجنڈے پہ کیا ہے؟ تحریک عدم اعتماد. اس کو اپنے پسے پشت ڈال کے ایک منسٹر سپیچ کر رہا ہے, اسپیکر اس کے اوپر فوراً رولنگ دے کے اس کو ہی کینسل کر کے پرے مار دیا. انہوں نے دستی اسمبلی تحلیل کرنے کا آرڈر بھی کر دیا, اور پھر تحلیل بھی ہو گئی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ پرائم منسٹر بھی وہ خود ہی ہوں گے. تو اسے کہتے ہیں سنجیاں ہو جن گلیاں تے وچ مرزا یار پھرے. تو بس یہ صورتحال ہے. ابھی دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. میری اگر کسی دوست کو کوئی بات بری لگی ہو تو میں معذرت چاہوں گا, لیکن یہ وقت وہ ہے, نہ میں کچھ کر سکتا ہوں نہ آپ کچھ کر سکتے. یہ ذہن میں رکھیے گا. رمضان کا مہینہ ہے, افطاری کا وقت ہو رہا ہے. رب سے صرف یہ دعا کریں کہ یا خدایا ان سیاستدانوں کو, اسٹیبلشمنٹ کو, قطع نظر اس کے کہ وہ کس پارٹی سے آپ کا تعلق ہے یا نہیں ہے, سب کو, ہماری اسٹیبلشمنٹ, جوڈیشری اور ان تمام سیاستدانوں کو اس ملک اور قوم کے لیے سوچنے کی توفیق دے, اور یہ ہر وہ قدم اٹھائیں جو اس ملک اور قوم کی بہتری میں ہو. تھینک یو ویری مچ.